बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वेलकम टू यू ऑल इन एंग्लो उर्दू इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल स्टैंडर्ड 9। मौजूद अरबी। आज का हमारा सब्जेक्ट है अरबी। मौजूद का मीनिंग होता है सब्जेक्ट, मौजूद मतलब सब्जेक्ट। आज का हमारा सब्जेक्ट मौजूद है अरबी। इन आवर लास्ट पीरियड वी हैव कंप्लीटेड वर्ड्स मीनिंग। मैंने आप लोगों को मीनिंग फाइव फाइव टाइम लिखने दिए थे लास्ट पीरियड में फर्स्ट चैप्टर के। आज हम उसका ट्रांसलेशन देखने वाले हैं। ओके स्टूडेंट, सो लेट्स स्टार्ट अवर लेसन। अद्दर्सु अव्वलू का मतलब होता है चैप्टर वन। हमारा आज का जो लेसन है लेसन वन, उसको हम अरेबिक में अद्दर्सु अव्वलू बोलेंगे। मदूबतुन का मतलब होता है मदूबतुन यानी के लंच या फिर डिनर, जो हम बोलेंगे वो लंच डिनर भोजन जिसे हम बोलते हैं लंच पार्टी या फिर डिनर पार्टी। मदूबतुन का मतलब ये होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे रजा अखी मिनल हज्जी का मतलब होता है मेरा भाई हज से लौटा। रजा अखी मिनल हज्जी, मेरा भाई हज से लौटा। इसका हम इंग्लिश ट्रांसलेट करेंगे माई ब्रदर रिटर्न फ्रॉम हज। रजा अखी मिनल हज्जी, माई ब्रदर रिटर्न फ्रॉम हज। फरुहिब बिही मिन अज़दिकाई व फरीह अहलुल बैती कसीरन। इसका मतलब होता है फरुहिब यानी के वेलकम, स्वागत करना। अज़दिकाई यानी के अज़दिकाई का मतलब होगा फ्रेंड्स, मित्र। ओके, जब मेरा भाई हज से लौटा फरुहिब बिही मिन अज़दिकाई व फरीह अहलुल बैती कसीरन, तो उसके जो मित्र थे, उसके जो दोस्त थे, उसकी तरफ से उसको मुबारकबाद दी गई, उसके भाई को मुबारकबाद दी गई, और जो उसके घर के लोग थे वो बहुत ही खुश हो गए। बैतू यानी घर के लोग वो बहुत ही खुश हो गए। सो हिज फ्रेंड्स गेव हिम गुड विशेस एंड द फैमिली मेम्बर्स वेल ऑल्सो वेरी हैप्पी। फरुहिब बिही मिन अज़दिकाई व फरीह अहलुल बैती कसीरन, जिसका मतलब होता है सो हिज फ्रेंड्स गेव हिम गुड विशेस एंड द फैमिली मेम्बर्स वेर ऑल्सो वेरी हैप्पी। नेक्स्ट व फरीहत उम्मी व अखवाती चिद्दा। व फरीहत उम्मी व अखवाती चिद्दा। फरीहत का मतलब तो स्वागत आप, सॉरी, उम्मी व अखवाती चिद्दा। मम्मी का मतलब होता है कि मम्मी, और अखवाती यानी के सिस्टर्स, मम्मी और सिस्टर्स। यहाँ पे बताया गया है कि उसकी मम्मी, उसकी मदर और उसकी बहनें भी बहुत खुश हो गई। उसकी बहनें और उसकी मम्मी भी बहुत खुश हो गई। एंड माई मदर एंड माई सिस्टर्स वेल ऑल्सो हैप्पी।
उसका भाई हज से आया था, तो उसके दोस्तों की तरफ से उसको मुबारकबाद दी गई और उसके घर के लोग बहुत खुश हुए और साथ ही उसकी अम्मी और उसकी बहनें भी बहुत खुश हुई। وصنعت أمي وأخواتي طعاما وصنعت أمي وأخواتي طعاما And my mother and sisters cooked food وصنعت يعني کہ کھانا بنانا یا پھر تیار کرنا امی مطلب تو مدر وأخواتي یعنی کہ اخواتی کا مطلب ہوتا ہے بہنیں طعاما یعنی کھانا وصانت امي واخواتي طعاما یعنی کہ اس کی ممی اور اس کی بہن نے کھانا بنایا ودعونا الیها الاقارب والاصدقاء ودعونا الیها الاقارب والاصدقاء دعونا یعنی کہ دعوت دعونا کا مطلب ہوتا ہے دعوت الیہا الاقارب والاصدقاء یعنی فرینڈس اور اصدقاء مطلب فرینڈس اور اقاربہ کا مطلب اقاربہ کا مطلب ہوتا ہے ریلیٹیوز اوکے تو دعونا یعنی کہ دعوت اس کے بعد لوگوں نے کیا کرا تو ریلیٹیوز اور جو فرینڈس تھے ان لوگوں کو دعوت دی یعنی انوائٹ کیا لوگوں کو اینڈ دے انوائٹیڈ آر ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس فار لنچ لوگوں نے کھانے کے لیے فرینڈس اور ریلیٹیوز کو انوائٹ کیا ودعونا الیہا الاقارب والاصدقاء انہوں نے اپنے فرینڈس اور ریلیٹیوز کو کھانے کے لیے دعوت دی قلتو لأخواتي قلتو لأخواتي هل دعوتن هل دعوتن الأمة خديجة قلتو لأخواتي هل دعوتن الأمة سوري هل دعوتن الأمة خديجة یہاں پہ کیا بولا گیا ہے کہ پھر اس نے اپنی بہنوں سے کہا کہ کیا تم نے خدیجہ پھوپھی کو دعوت میں بلایا ہے قلتو لأخواتي یعنی کہ اس نے اپنی بہنوں سے پوچھا اخواتی کا مطلب ہم لوگ دیکھ چکے ہیں بہنیں قلتو لأخواتي یعنی بہنوں سے پوچھا هل دعوتن دعوتن مطلب دعوت دعونا مطلب دعوتن مطلب دعوت امتا مطلب کہ آنٹی پھوپھی جسے امتا مطلب پھوپھی اور خدیجہ سوری یہاں پہ نکتہ رہ گیا ہے خدیجہ کا مطلب یعنی نام ہے تو کیا تم نے خدیجہ پھوپھی کو دعوت پہ بلایا ہے I asked to my sisters didn't you invite our خدیجہ aunt کیا تم نے خدیجہ آنٹی کو دعوت پہ بلایا ہے قلنا لا کیا کہا ان لوگوں نے کہ نہیں قلنا لا نہیں فضعیت خدیجتن الیہا فضعیت خدیجتن الیہا سی سے نو دین خدیجہ آنٹی آلسو انوائٹیڈ ان لوگوں نے نہ بولا اور اس کے بعد خدیجہ آنٹی کو بھی انوائٹ دیا گیا یہ فرسٹ پارٹ میں آپ لوگوں کو آئی ہوپ سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ ہم لوگ نیکسٹ پیریڈ میں دیکھیں گے پھر سے میں پورا ٹرانسلیٹ بولتی ہوں آپ کے پاس بکس نہیں ہے اگر کسی کے پاس ہو تو بکس میں پیج نمبر فرسٹ پہ الدرس اولو یعنی لیسن نمبر ون مأدوبتن یعنی لنچ رجاء کی من الحج ہم پہلے سے دیکھیں گے رجا اخی من الحج میرا بھائی حج پہ سے لوٹا مائی بردر ریٹرن فرام حج فروحب بھی من اصدقائی وفریح اہل البیت کثیرا اس کے دوستوں کی طرف سے اس کو مبارکباد دی گئی اور گھر کے لوگ بہت ہی خوش ہوئے
So his friends gave him good wishes and the family members were also very happy. وفريحت أمي وأخواتي جدا اور اس کی امی اور بہنیں بھی بہت خوش ہوئی اینڈ مائی مدر اینڈ مائی سسٹرز ویئر آلسو ہیپی وصنعت امی وأخواتي طعاما وصنعت امی وأخواتي طعاما اور اس کی امی اور اس کی بہنوں نے کھانا پکایا اینڈ مائی مدر اینڈ سسٹرز کوکڈ فوڈ ودعونا الیہا الاقارب والاصدقاء ودعونا الیہا الاقارب والاصدقاء دعونا یعنی کہ دعوت اقارب یعنی کہ ریلیٹیوز الاصدقاء مطلب فرینڈز उन लोगों ने अपने फ्रेंड्स और अपने रिलेटिव्स को खाने के लिए बुलाया एंड इनवाइटेड आर रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स फॉर लंच قلتُ لأخواتي هل دعوتن الأمة الخديجة قلتُ لأخواتي मैंने अपनी बहनों से कहा क्या तुमने खदीजा आंटी को दावत पे नहीं बुलाया है आई आस्क टू माई सिस्टर्स डिडंट यू इनवाइट अवर खदीजा आंट कुलना ला फदुईयत खदीजा तू इलैहा कुलना ला फदुईयत खदीजा तू इलैहा शी से नो उन्होंने कहा नहीं देन खदीजा आंटी ऑल्सो इन्वाइटेड उसके बाद खदीजा आंटी को भी इन्वाइट कहा करा इन्विटेशन दिया गया इन्वाइट किया आई होप आप लोगों को पार्ट वन समझ में आ गया होगा ओके स्टूडेंट यहाँ पे जो हम लोगों को अरेबिक लाइन दी गई है और उसका ट्रांसलेशन दिया गया है वो आप लोगों को आपकी अरेबिक की बुक के अंदर लिखना है आप लोग पूरा पैराग्राफ बनाकर भी लिख सकते हो या फिर ऐसे लाइन भी लिख सकते हो ओके स्टूडेंट अगर आपने आपने ये जो वीडियो देखा उसे लाइक करना मत भूलना और अपनी चैनल है उसे सब्सक्राइब करना मत भूलना ओके अल्लाह हाफिज़ आप लोगों का सबका बहुत बहुत जज़ाकअल्लाह